जाफराबाद DHQ अस्पताल देरा यारा सरकारी दरमानानी गायब हो गए इंकशाफ गुतक महकमा हेल्था शे तस्दीक हम को तक अस्पताल बुनशो निरेदा अजतलक 6,000 कलदारे सरकारी दरमान बेगवा कनक बितगाम जाफराबाद DHQ अस्पताल देरा यारा सरकारी दरमानानी गायब हो गए इंकशाफ गुतक महकमा हेल्था शे तस्दीक हम को तक अस्पताल बुनशो निरेदा अजतलक 6,000 कलदारे सरकारी दरमान बेगवा कनक बितगाम बन गए। मिस्री मुक्ति बताइए, जो जाफराबाद के DHQ हॉस्पिटल में सरकारी अद्वियात गायब होने का इंकशाफ किया गया है, तफसीलात दीजिए। हाँ जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ ये हमारे डिस्ट्रिक्ट की इंतहाई बदकिस्मती है। एक तो यहाँ हमारे पसमानदा जिला में इलाज के सहूलियात दस्तयाब नहीं हैं। अगर बताया जाए तो गरीब आवाम को एक पेनाडोल की गोली तक दस्तयाब नहीं होता है। लेकिन बदकिस्मती से आज सुनने को मिल रहा है कि यहाँ हमारे अस्पताल के जो मेन स्टोर हैं अद्वियात का, वहाँ से 8,03,000 की अद्वियात को गायब कर दिया गया है। अभी अस्पताल की एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है जहाँ पर ताले लगे हुए हैं। अपने टाइम के बाद जब OPD का टाइम खत्म होता है तो मेन स्टोर को भी बंद किया जाता है। इतने बड़े तालों में हैरानी की बात है कि यहाँ से इतने अद्वियात को गायब कर दिया गया है। और इस बात की तस्दीक बदकिस्मती से हमारे खुद महकमा सेहत ने खुद कर ली है कि हमारे अद्वियात को गायब कर दिया गया है। तो इस हवाले से उनका कहना था, यहाँ अस्पताल के MS हैं डॉक्टर रफीक अहमद गुनिया ने, उन्होंने बताया है कि हमने एक कमेटी भी बनाया है। जब पता चला कि हमारे अद्वियात यहाँ स्टोर में मौजूद नहीं है तो हमने कमेटी तश्कील दी। उस कमेटी ने जो नाम दिए हैं, जो मुलाजिम है या जो शख्स है उसका नाम जो दिया गया है, वो नाम भी हमने पुलिस को दिया है। पुलिस को मुकदमा की इंदराज के लिए दरख्वास्त दी गई है, लेकिन पुलिस हमारे साथ तावन करने को तैयार नहीं है। सरकारी अद्वियात को वापस नहीं किया जा रहा है। तो वो इसी तरह अपनी जिम्मेदारियों से हटकर वो इसी तरह का रोना रो रहा था कि यहाँ हमारे साथ पुलिस तावन नहीं कर रहा है। तो हमने देखा है कि यहाँ जो पुलिस है वो सरकार जो है, सरकार के साथ भी सरकार तावन नहीं कर रहा है। तो इस हवाले से हैरानी की बात है, यहाँ के अवाम को इंतहाई परेशानी की सामना है कि मिस्री बुक्टी यहाँ दस्तयाब नहीं। मिस्री बुक्टी, महकमा हेल्थ ने जैसे कि आपने बताया इसकी तस्दीक भी कर दी है, तो क्या इस करप्शन में शामिल लोगों की निशानदही की गई है कि कौन लोग जो शामिल हैं इस करप्शन में? हाँ जी बिल्कुल, इब्तदाई तौर पर MS के मुताबिक उन्होंने बताया कि हमने 3 रुकनी कमेटी तश्कील दी। कमेटी ने हमें एक नाम दिया है, वो भी हमारे अस्पताल के अपने मुलाजिम हैं। तो उसने नाम ओपन नहीं किया। उन्होंने कहा है कि हमारा एक मुलाजिम है। इब्तदाई तौर पर उनका नाम सामने आया है। उसके बाद जब उसको पुलिस गिरफ्तार करेगी, उनके खिलाफ मुकदमा का इंदराज होगा, तो उसके बाद वो पुलिस के सामने तमाम जो लोग इन्वॉल्व हैं इस हवाले से वो उनके नाम भी बताएंगे और हमारा अद्वियात भी वापस होगा। तो इसने MS ने बताया है कि इसके अलावा अगर SHO ने यहाँ का मुकदमा दर्ज नहीं किया है इस मुलजम के खिलाफ तो वो DIG के पास जाएंगे, IG को दरख्वास्त देंगे। इसके अलावा उन्होंने कहा है कि मैं कानूनी चाराजोई करने के लिए भी कोशिश कर रहा हूँ। जी मिस्री मुक्ति बताइए, जिसका नाम उन्होंने लिया है क्या उस शख्स को गिरफ्तार किया गया है? हाँ जी बिल्कुल, MS के मुताबिक बताया जा रहा था कि उस शख्स को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार करने के बाद पुलिस ने उस शख्स को जो है MS के कहने के बगैर उसको छोड़ दिया है। तो इसी हवाले से MS ने अपने मजबूरी का इजहार किया कि जो पुलिस है वो तावन करने के लिए तैयार नहीं है, वो उसने मुलजिम को गिरफ्तार करके छोड़ दिया है। तो इस हवाले से सरकारी जो अद्वियात है उसका वापस होना या जो गायब करने वाले अनासर हैं उनको गिरफ्तार करना या उन तक पहुंचना बहुत मुश्किल बन जाता है। तो हमने MS से सवाल किया है कि इस हवाले से आपने अपने बाला हुकाम को भी आगाह किया है। तो MS ने कहा है कि मैंने अपने सेक्रेटरी को बिल्कुल लिख दिया है कि हमारे अद्वियात को इसी तरीके से गायब कर दिया गया है। और ये बताया जा रहा है कि MS ने खुद बताया कि हमारा बजट 5 करोड़ का है। और इसके अलावा बदकिस्मती ये है, मैं अपने जाफराबाद के अवाम को या बलूचिस्तान के अवाम को बताना चाहता हूँ कि हमारे 50 लाख अभी इस बजट में लैप्स हो गए हैं, इन्होंने अद्वियात नहीं खरीदे हैं। और इसी तरह दूसरी तरफ देखा जाए तो अद्वियात को गायब किया जा रहा है। मिस्री बुक्टी, जैसे कि आपने बताया कि उस शख्स को गिरफ्तार किया गया है,
تو پھر ایم ایس نے اس کا نام مطلب وہ کیوں نہیں بتانا چاہتے کہ نام کیا ہے، کون ہے وہ؟ ہاں جی بالکل، ایم ایس کے مطابق اس وقت اس کو میڈیا کے سامنے میں اوپن کرنا نہیں چاہتا ہوں، لیکن وہ جو ہمارا ملازم ہے، وہ جو ملوث ہے اس واقعے میں، اس کا نام ہم نے پولیس کو دیا ہے، پولیس کو گرفتار کر کے بھی ہم نے اس کو دیا ہے، لیکن اس حوالے سے ایم ایس نے اپنی مجبوریوں کا اظہار کیا ہے۔ کچھ یہاں یونین بھی صحت کے بنے ہوئے ہیں، تو شاید اسی طرح کا کوئی مشکلات ایم ایس کے آڑے آ گئے ہیں، لیکن اس وقت دیکھا جائے تو پولیس بالکل سرکار ہے اور سرکار کے ساتھ تعاون نہیں کر رہا ہے، تو عام آدمی کے ساتھ میں سمجھتا ہوں یہاں تو بہت بڑی مشکل ہے، کسی کی چوری ہو تو ان کی ایف آئی آر کا اندراج ہو سکے۔ جی مصری بگٹی، بتائیے گا کہ جو ہے وہ ایم ایس نے تو اس کا نام جو ہے وہ پردہ جو ہے وہ پیچھے پردے کے پیچھے رکھ دیا ہے، لیکن پولیس کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟ پولیس کو تو پتا ہوگا اس کا نام۔ ہاں جی بالکل، میں نے کوشش کیا ہے پولیس سے رابطہ کرنے کی، اب سے کچھ دیر قبل میں نے ایس ایچ او صاحب کو کال کیا ہے، لیکن کافی کوشش کرنے کے باوجود ایس ایچ او صاحب نے اس حوالے سے کال اٹینڈ نہیں کیا۔ میں چاہتا تھا کہ اس حوالے سے ایس ایچ او صاحب کا موقف بھی سامنے آ جائے، اگر انہوں نے ملزم کو گرفتار کیا اور چھوڑنے کا اصل وجہ کیا ہے، کیا مجبوری تھا، کس بااثر شخص کے کہنے پر پولیس نے اس ملزم کو چھوڑ دیا ہے، اس میں کون ملوث ہیں، تو میں نے کوشش کیا ہے کہ پولیس کا موقف سامنے آ جائے، لیکن اس حوالے سے پولیس خود موقف دینے کے لیے تیار نہیں ہے، ایسے چوکال اٹینڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس طرح کے دعوے مصری بگٹی منسٹری ہیلتھ جو ہے وہ دعوے کرتی ہے کہ جو ہے ہم نے محکمہ ہیلتھ میں جو ہے وہ نمایاں کارکردگی جو ہے دکھائی ہے، اور اسپتالوں میں جو ہے وہ سارا جو ہے وہ دوائیاں ہیں، جو بھی ہے ساری فیسلٹیز جو ہیں وہ دی ہیں ہم نے، لیکن پھر جو ہے وہ وہاں سے بھی اس حوالے سے کوئی کارروائی نہیں کی گئی کہ یہاں سے جو ہے وہ سرکاری ادویات غائب ہوئے ہیں۔ کیا منسٹری آف ہیلتھ جو ہے وہ اس حوالے سے ایکٹیو ہے یا اس کو پتہ ہے کہ یہ سب ہو رہا ہے؟ ہاں جی بالکل، اگر دیکھا جائے تو اسپتالوں کی حالت دیکھ کر ہمیں تو اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ حکومت کے دعوے محض دعوے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ یہاں ڈیرہ لایار کی بدقسمتی ہے، یہاں سے معمولی زخمی کو بھی جیکو آباد یا لڑکانہ ریفر کیا جاتا ہے، اور یہ روایت آج سے نہیں ہے، 70 سالوں سے ہمارا جب سے یہ ڈی ایچ پی اسپتال بنا ہے اسی ٹائم سے لے کر یہی روایت قائم ہے کہ اس کے ہاتھ میں پرچی تما دو اور زخمی کو جیکو آباد ریفر کر دو۔ تو علاج کے سہولیات، ایک طرف تو علاج کے سہولیات یہاں دستیاب نہیں ہیں، اور دوسری جانب میڈم اگر دیکھا جائے تو یہاں ہمارے ڈیرہ لایار میں سینکڑوں کی تعداد میں عطائی ڈاکٹر ہیں، اور عطائی ڈاکٹروں کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے بھی محکمہ صحت اس لیے تیار نہیں ہے کہ وہ عوام کو اپنے سرکاری اسپتالوں میں سہولیات نہیں دے رہے ہیں، اور سہولیات نہیں دیں گے تو ان کا مقصد یہی ہے، یہ عطائی ڈاکٹر چلیں گے تو محکمہ صحت کا کاروبار بھی چلے گا، اور محکمہ صحت ان سے جو بھی اگر اپنا وصولی کر رہا ہے وہی وصولی کرے گا، اور لوگوں کو عطائی ڈاکٹروں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا جائے گا۔ تو محکمہ صحت اگر بلوچستان سے کوئی دعویٰ کرے تو وہ دعویٰ صرف کاغذی حدوں تک محدود ہے۔ ہمارے یہاں ڈی ایچ کیو اسپتال میں کوئی تبدیلی اس وقت تک تو دیکھا نہیں جا رہا ہے، آگے چلنے کے بعد پتہ چلے کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن اس وقت ہم نے دیکھا ہے کہ بہت بڑا اسکینڈل سامنے آیا ہے، اور غریب عوام کے جو 8 لاکھ کی ادویات تھی وہ ان کو غائب کر دیا گیا ہے۔ بہت بہت شکریہ مصری بگٹی۔